बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। वो एक चीज़ जो दरूद शरीफ पढ़ने वालों के दिलों में पैदा कर दी जाती है, आज हम आपके साथ एक बड़ा हैरान कुन राज बयान करने जा रहे हैं। इस राज को अहले दरूद, अहले फ़हम और अहले इल्म और सबसे बढ़कर जो लोग अहले मुहब्बत हैं ना, वो इस राज को जानेंगे, समझेंगे, पहचानेंगे और इत्तफ़ाक़ भी करेंगे इस बात से, क्योंकि अहले दरूद इन तमाम राज़ों को जानते हैं। ये वो मुशाहिदात, ये वो तजुर्बात हैं जो अहले दरूद की ज़िंदगी में वक्तन फ़वक्तन होते रहते हैं। ये करामतें यूँ समझ लें कि ये मुअज्ज़े, ये तब्दीलियाँ, ये इनकलाब उनकी ज़िंदगियों में आती रहती हैं। और आज का जो राज हम बयान करने जा रहे हैं कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं उनके दिलों में एक ख़ास कैफ़ियत पैदा कर दी जाती है। इस कैफ़ियत को अगर आपने भी महसूस किया है ना, अहले दरूद लोगों से मुखातिब हूँ, जो लोग हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में दरूद पाक मुहब्बत के साथ पढ़ते हैं, बग़ैर किसी लालच के पढ़ते हैं, सिर्फ़ और सिर्फ उनका मकसद है हजूर की याद में दरूद पाक पढ़ना। ये जो राज आज हम बयान करने जा रहे हैं ना, ये उन्हीं लोगों को नसीब होता है जो लोग दरूद पाक को मुहब्बत से अपनी ज़िंदगी में शामिल किए हुए हैं। अगर ये राज आपको महसूस होता है, ये कैफ़ियत जो एक ख़ास किस्म की अहले दरूद लोगों के दिलों को अता कर दी जाती है, तो आप इंतहाई खुश नसीब लोग हैं, खुशकिस्मत तरीन लोग हैं कि अल्लाह पाक ने आपको अपने हबीब के ज़िक्र के लिए चुना और फिर आपने बेलौस होकर दरूद पाक की कसरत कर दिखाई। अच्छा, अब वो जो हैरान कुन राज है, वो एक ख़ास किस्म की चीज़, एक ख़ास किस्म की यूँ समझ लें कि कैफ़ियत है जो अहले दरूद, जो लोग दरूद शरीफ पढ़ते हैं उनके दिलों में पैदा कर दी जाती है। और ये एक ऐसी कैफ़ियत है जो दुनिया की हर चीज़ से मुख्तलिफ होती है। शुरू में जब इंसान दरूद पाक पढ़ना शुरू करता है ना, तो वो अल्फाज अपनी ज़ुबान पर बार बार जब जारी करता है ना, तो आहिस्ता आहिस्ता वही अल्फाज यानी दरूद पाक का जो ज़िक्र है ना, वो उसके बराह रास्त दिल पर असर डालना शुरू कर देता है। जब आप मोहब्बत के साथ दरूद पाक पढ़ते हैं तो दरूद शरीफ का एक एक लफ्ज़ आपके कल्ब पर जो है ना वो असर कर रहा होता है, और जैसे जैसे कल्ब पर असर होता है ऐसे ही आपके दिल रोशन होना शुरू हो जाते हैं। और जब दिल रोशन होते हैं ना, तो फिर इस दिल में सिर्फ़ और सिर्फ नेकियां ही रह जाती हैं, सिर्फ़ और सिर्फ अच्छा और ख़ूबसूरत पाकीज़ा ख़याल और गुमान रह जाता है। अब उस ख़याल गुमान का फिर ये असर होता है कि आपको एक ख़ास चीज़ अता कर दी जाती है, एक ख़ास कैफ़ियत आपको नसीब हो जाती है। और वो कैफ़ियत क्या है कि आपके अंदर से गुस्सा कम हो जाता है, क्योंकि गुस्सा एक आग है, तो आग जो है फिर ऐसे दिलों में नहीं ठहरती, दिल आपका नरम होने लगता है और इंसान छोटी छोटी बातों पर टूटना छोड़ देता है। अब ये कैफ़ियत आपने देख लेनी है, वो ख़ास चीज़, वो ख़ास कैफ़ियत जो दरूद शरीफ पढ़ने वालों को आहिस्ता आहिस्ता उनके दिलों को नसीब हो जाती है। वो ये है कि इंसान फिर जो ओवर सेंसिटिविटी है ना, वो आपके अंदर से ख़त्म हो जाती है। अब ये ख़त्म, ओवर सेंसिटिविटी का ख़त्म होने का मतलब ये है कि आपको बेनियाज होना सिखा दिया जाता है। फिर आप लोगों से, लोगों के रवैयों से, लोगों की दी हुई तकलीफ़ों से बेनियाज हो जाते हैं। फिर आपको फ़र्क नहीं पड़ता और आपका दिल छोटी छोटी बातों फिर टूटता नहीं है, आपका दिल मजबूत कर दिया जाता है। आपका कल्ब जब मुनव्वर और रोशन होता है तो फिर वो तारीकियों से और अंधेरों से निकाल दिया जाता है, फिर उसे रोशनी नसीब होती है। और जब रोशनी नसीब हो जाए तो ऐसा दिल ताकतवर हो जाता है। फिर ऐसा दिल दुनियावी लिहाज से, दुनियावी बातों पर और दुनियादार लोगों के रवैयों पर नहीं टूटता, आप फिर बेनियाज हो जाते हैं। ये कैफ़ियत अगर आपको नसीब हो गई है ना, तो आप बड़े ही बुलंद बख्तों के मालिक हैं कि अल्लाह पाक ने आपके कल्ब को चुन लिया है अपने हबीब के ज़िक्र के लिए और रूहानियत के लिए और नूरानियत के लिए आपके दिलों का इंतखाब हो चुका है। क्योंकि ये कैफ़ियत नसीब ही उन्हीं लोगों को होती है जिनके दिल नर्म पड़ जाते हैं अल्लाह और उसके महबूब के ज़िक्र, याद और मोहब्बत से। तो ये कैफ़ियत कि आप
جو ہیں اندر سے اتنے مضبوط ہو جاتے ہیں کہ پھر لوگوں کے رویے آپ کو تکلیف نہیں دیتے، پھر آپ جو ہے نا مسکرا کر آگے چل پڑتے ہیں، آپ موو آن کر جاتے ہیں، آپ پیچھے مڑ کر بھی ان باتوں کو نہ سوچتے ہیں اور نہ دہراتے ہیں، کیونکہ آپ کا قلب اب بے نیاز ہو چکا ہے۔ اب آپ کو فرق نہیں پڑتا کہ لوگ آپ کے بارے میں کیا کہتے ہیں، یا انہوں نے آپ کو کوئی بھی آپ کی دل آزاری کی ہے، کوئی ایسا جملہ بول دیا جس نے آپ کو تکلیف دی، ان باتوں سے آپ بے نیاز ہیں۔ آپ کا دل اب اتنا مضبوط کر دیا جاتا ہے، یہ کیفیت آپ کے دل کو نصیب ہوتی ہے، یہ چیز آپ کو دل کو نصیب ہوتی ہے کہ آپ اندر سے پاورفل ہو چکے ہوتے ہیں۔ پھر کوئی فرق نہیں پڑتا آپ کے بارے میں کوئی کیا کہہ رہا ہے، یا آپ کو کوئی تکلیف دے رہا ہے، یا آپ کے بارے میں کوئی برا بھلا سوچ رہا ہے، ان چیزوں سے پھر آپ کو فرق نہیں پڑتا۔ اور یہ اتنی بڑی کیفیت ہے، اتنی بڑی کیفیت ہے کہ سارے جہان کا سکون اس کیفیت میں چھپا ہے۔ جب انسان ہو ہی بے نیاز جائے تو پھر سکون ہی سکون ہے نا۔ بے سکونی وہاں شروع ہوتی ہے جب انسان چھوٹی چھوٹی بات کو دل پر لینا شروع کر دیتا ہے۔ جب آپ باتیں دل پر لینا اور دل میں رکھنا شروع کرتے ہیں، آپ کمزور پڑ جاتے ہیں، آپ کا اندر کمزور پڑ جاتا ہے، آپ حوصلہ ہار جاتے ہیں، ہمت ہار جاتے ہیں۔ لیکن درود شریف پڑھنے والے کے دلوں کو اتنی طاقت نصیب ہو جاتی ہے کہ پھر وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر نہ تو ناراض ہوتے ہیں، نہ ان کا دل ٹوٹتا ہے، اور نہ ہی وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر لے کر بیٹھے رہتے ہیں۔ وہ اسی وقت اپنے دل سے صاف کرتے ہیں ایسی باتوں کو، اور آگے جو ہے نا وہ چل پڑتے ہیں۔ اور آپ لوگ بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ کے دلوں کو اگر یہ کیفیت نصیب ہو گئی ہے تو یہ درود شریف کی کثرت کی وجہ سے ہوئی ہے۔ اور درود پاک پڑھنے والوں کے دل جب روشن ہوتے ہیں، منور ہوتے ہیں، تو پھر ایسی باتیں خود بخود ہی دل سے صاف ہونا شروع ہو جاتی ہیں جو چیزیں آپ کو کمزور کرتی ہیں۔ تو اگر آپ اہل درود ہیں، درود پاک کی کثرت کرنے والے ہیں، تو آپ کو یہ سکون، یعنی یہ قلبی سکون اس قدر نصیب ہوگا کہ آپ یوں سمجھیں گے کہ جیسے پوری دنیا کا سکون آپ کی جیب میں ہے۔ اہل درود لوگوں، یہ میری بات، یہ میرا جملہ ہمیشہ یاد رکھیے گا کہ جن کے قلب منور ہو جاتے ہیں نا، پھر انہیں پوری کائنات کا سکون میسر ہو جاتا ہے، بلکہ وہ تو اپنی جیب میں لے کے پھرتے ہیں سکون۔ پھر ان کے قلب کو بھی سکون ہے، ان کی روح کو بھی سکون ہے، ان کے ذہن کو بھی سکون ہے۔ اور یہ کیفیت درود پاک کی کثرت سے آپ کے دلوں کو نصیب ہو جاتی ہے۔ ناظرین محترم، اگر یہ چیز آپ کو فیل ہوتی ہے نا اپنے اندر کہ اب آپ چھوٹی چھوٹی باتوں پر جو ہے نا وہ ٹوٹتے نہیں ہیں، آپ کا دل نہیں ٹوٹتا، آپ کا دل مضبوط ہو چکا ہے، آپ لوگوں کے رویوں کو دہرانا چھوڑ دیتے ہیں، تو پھر یقین کریں کہ آپ انتہائی خوش نصیب ہیں۔ اللہ پاک نے آپ کو سکون جیسی دولت سے جو ہے نا وہ نواز دیا ہے۔ اس سے بڑی اور آپ کے لیے خوش نصیبی ہو سکتی کیا ہے بھلا؟ تو بس درود پاک کی کثرت اپنی زندگی میں شامل رکھیں اور دنیا کا ہر سکون اپنی جھولی میں ڈالتے جائیں۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ پڑھو درود کے چہرے پہ تازگی آئے، پڑھو درود کے آنکھوں میں روشنی آئے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔